12वीं सदी ईस्वी का वो दौर जब मशरिक़ वुस्ता की सरजमीन पर तलवारों की झंकार और अकीदों की आवाज़ एक दूसरे से टकरा रही थी। सहरा की गर्म हवाएं और बहीरे रोम की ठंडी लहरें गवाह थीं उन तब्दीलियों की जो पूरी दुनिया की तारीख बदलने वाली थीं। यरूशलेम की मुक़द्दस गलियां, दिमश्क के बाज़ार, काहिरा के महल्लात, सब कुछ एक अजीम तूफ़ान की आमद का मुंतज़िर था। इस दौर में ज़मीन का नक्शा खून से लिखा जा रहा था। एक तरफ सलीबी जंगजू थे जिन्होंने तकरीबन एक सदी कबल मुक़द्दस सरजमीन पर कब्ज़ा कर लिया था, और दूसरी तरफ मुसलमान हुक्मरान थे जो आपस की रकाबतों में उलझे हुए अपनी ताकत खो चुके थे। ये वो वक्त था जब मुस्लिम दुनिया किसी ऐसे रहनुमा की तलाश में थी जो बिखरी हुई क़ुव्वतों को यकजा कर सके, जो न सिर्फ मैदान जंग में बल्कि सियासत और हिकमत के मैदान में भी अपनी मिसाल आप हो। सहराए शाम की सुनहरी रेत पर जब सूरज तुलू होता तो दूर दूर तक किलों की फसीलें नजर आतीं। हर किला एक कहानी था, हर शहर एक जंग की यादगार। बाजारों में ताजिर अपना सामान फरोख्त करते, लेकिन उनकी आंखों में खौफ छलकता था। किसान अपने खेतों में मेहनत करते, मगर ये नहीं जानते थे कि अगली फसल तक उनकी ज़मीन उनकी रहेगी या नहीं। इस बेयकीनी के माहौल में तकरीत के एक छोटे से शहर में एक बच्चे की पैदाइश हुई। किसे मालूम था कि ये बच्चा एक दिन पूरी दुनिया को हैरत में डाल देगा। किसे पता था कि ये नाम तारीख के सफ़हात में सुनहरी हुरूफ से लिखा जाएगा। ये कोई मामूली शहज़ादा नहीं था, ये किसी बड़ी सल्तनत का वारिस भी नहीं था। ये तो एक कुर्द ख़ानदान का फ़र्द था जिसके बाप दादा फौजी अफसर रहे थे, लेकिन तकदीर ने इसके लिए कुछ और ही लिखा था। यूसुफ बिन अय्यूब, जिसे दुनिया सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से जानती है, महज एक फौजी जनरल नहीं बना। वो एक ऐसा हुक्मरान बना जिसने अपनी हिकमत अमली से दुश्मनों को शिकस्त दी, अपने इंसाफ से दोस्त और दुश्मन दोनों का दिल जीता और अपनी फरासत से तारीख का रुख मोड़ दिया। रात की खामोशी में जब मुहाफिज किलाओं की दीवारों पर पहरा देते, वो आसमान की तरफ देखते और सोचते कि आइंदा क्या होने वाला है। क्या मुसलमान दोबारा अपनी खोई हुई इज्जत हासिल कर सकेंगे? क्या यरूशलेम की गलियों में दोबारा आज़ान की आवाज़ गूंजेगी? क्या कोई ऐसा रहनुमा आएगा जो मुंतशिर कौम को मुत्तहिद कर दे? ये सवालात हर दिल में थे, हर ज़ुबान पर थे, मगर जवाब अभी दूर था, क्योंकि अज़मत की राह आसान नहीं होती और तारीख साज शख्सियात रातों रात नहीं बनती। सलाहुद्दीन को भी अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए कई मराहिल से गुजरना था, कई इम्तिहान देने थे, कई जंगें लड़नी थीं। दमिश्क की गलियों में जब गर्मी की दोपहर में साया तलाश करते लोग दीवारों से लगकर चलते तो वो आपस में कहानियां सुनाते, पुराने ज़माने के बहादुरों की, आदिल हुक्मरानों की, फताहों की। लेकिन उन्हें ये एहसास नहीं था कि उनके अपने दौर में एक ऐसी शख्सियत परवान चढ़ रही है जो इन तमाम कहानियों से बढ़कर साबित होगी। इस कहानी की शुरुआत सादा है, मगर इसका सफ़र गैर मामूली है। ये महज जंगो जदल की दास्तान नहीं, ये हिकमत की दास्तान है। ये सिर्फ फताहत की कहानी नहीं, ये इखलाक और किरदार की कहानी है। ये तलवारों की झंकार से ज़्यादा दिमाग की तेज़ रफ्तारी का किस्सा है। तो क्या आप तैयार हैं इस सफ़र के लिए? क्या आप देखना चाहते हैं कि एक आम इंसान कैसे गैर मामूली बनता है? क्या आप जानना चाहते हैं कि हकीकी हिकमत अमली क्या होती है? तो फिर चलिए वापस चलते हैं 12वीं सदी में, जहां ये दास्तान शुरू होती है, जहां एक नौजवान अपनी किस्मत बनाने निकला था और उसने पूरी दुनिया की तकदीर बदल दी। 11वीं सदी के आखिर में जब सलीबी लश्कर मशरिक की तरफ बढ़े तो मुस्लिम दुनिया की हालत इंतहाई कमज़ोर थी। अब्बासी खिलाफत महज नाम की रह गई थी, हकीकी ताकत मुख्तलिफ ख़ानदानों में बटी हुई थी। फ़ातिमी मिस्र में हुकूमत करते थे, सल्जोकी शाम और इराक़ पर काबिज़ थे और उनके दरमियान मुसलसल कशमकश जारी थी। ये तफर्रुक़ा ही वो कमज़ोरी था जिसका फ़ायदा उठाकर सलीबियों ने यरूशलेम समेत कई अहम शहरों पर कब्ज़ा कर लिया। सन 1099 ईस्वी में यरूशलेम का सुकूत एक ऐसा ज़ख्म था जो मुस्लिम दुनिया के दिल पर लगा और कभी नहीं भरा। उस दिन सलीबियों ने जो कत्लेआम किया वो तारीख़ के स्याह तरीन सफ़हात में दर्ज है। 70,000 मुसलमान, औरतें, बच्चे, बूढ़े, सबको बेदर्दी से कत्ल किया गया। खून मस्जिद अक्सा के फर्श पर तखनों तक बहा। ये मंजर हर मुसलमान के दिल में इंतकाम की आग भड़का गया था, मगर इंतकाम लेने की ताकत नहीं थी।
इसी दौर में सन 1138 ईस्वी में तकरीद के छोटे से शहर में नजमुद्दीन अय्यूब के घर में एक बेटे की पैदाइश हुई। नजमुद्दीन खुद एक फौजी कमांडर थे जो सल्जूकी सुल्तान की खिदमत में तैनात थे। उनका खानदान कुर्द नस्ल का था, बहादुर और वफादार लोग। बच्चे का नाम रखा गया यूसुफ और वो अपने वालिद के खानदानी नाम से अय्यूबी कहलाया। किसने सोचा था कि यही यूसुफ एक दिन सलाहुद्दीन के नाम से पूरी दुनिया में मशहूर होगा। यूसुफ का बचपन आम नहीं था। उनके वालिद और चचा शेर कोह दोनों फौजी माहिरीन थे और उन्होंने बचपन से ही यूसुफ को जंग की ट्रेनिंग देनी शुरू कर दी। लेकिन यूसुफ में कुछ खास था। वो सिर्फ तलवार चलाने में माहिर नहीं था, बल्कि किताबें पढ़ने, तारीख समझने और हालात का तज्जिया करने में भी दिलचस्पी रखता था। उसने कुरान हिफ्स किया, हदीस का इल्म हासिल किया और फिक्र में भी महारत पैदा की। दमिश्क में जहां यूसुफ की परवरिश हुई, वहां का माहौल सियासी साजिशों से भरा हुआ था। नूरुद्दीन जंगी उस वक्त शाम का ताकतवर हुक्मरान था जो सलेबियों के खिलाफ मुसलसल जिद्दोजहद कर रहा था। नूरुद्दीन एक नेक और आदिल हुक्मरान था जिसने मुसलमानों को मुत्तहिद करने की कोशिश की। यूसुफ के वालिद और चचा नूरुद्दीन के करीबी साथियों में शामिल थे और यूं यूसुफ को शुरू से ही सियासत और जंग की अमली ट्रेनिंग मिलने लगी। मगर असल मोड़ उस वक्त आया जब मिस्र की फातिमी खिलाफत कमजोर होने लगी। फातिमी खलीफा सिर्फ नाम का हुक्मरान रह गया था। असल ताकत वजीरों और सिपाह सालारों के हाथ में थी और उनमें आपस में खाना जंगी चल रही थी। किसी ने नूरुद्दीन जंगी से मदद मांगी, किसी ने सलेबियों से। ये सूरत हाल एक सुनहरी मौका था किसी भी ताकतवर फौज के लिए मिस्र पर कब्जा करने का। नूरुद्दीन जंगी ने फैसला किया कि मिस्र में अपनी फौज भेजी जाए ताकि वहां सलीबियों को कदम जमाने से रोका जा सके। इस मुहिम की क़यादत दी गई शेर कोह को, यूसुफ के चचा को, और शेर कोह ने अपने साथ अपने नौजवान भांजे यूसुफ को भी ले जाने का फैसला किया। कहा जाता है कि यूसुफ पहले इस मुहिम पर जाने के लिए राजी नहीं था क्योंकि वो दिमश्क में अपनी पुरसुकून जिंदगी से खुश था, लेकिन चचा के इसरार पर वो मान गया। यह फैसला तारीख बदल देने वाला था। सन 1164 में जब शेर कोह की फौज मिस्र में दाखिल हुई तो यूसुफ महज 26 साल का नौजवान था, लेकिन इस नौजवान में वो सलाहियत थी जो उसके चचा ने देखी थी। पहली ही जंग में यूसुफ ने अपनी हिकमत अमली का लोहा मनवाया। सलीबियों और फातिमी फौज के खिलाफ लड़ते हुए उसने ऐसी तदाबीर इख्तियार की जिनसे दुश्मन हैरान रह गए। मिस्र की सरजमीन खूबसूरत थी। दरियाए नील का पानी जरखेज जमीनों को सैराब करता था। काहिरा की शान व शौकत देखने वाली थी, मगर सियासी तौर पर मिस्र एक कमज़ोर रियासत था। फातिमी खलीफा अल आजिद महज एक कठपुतली था। असल ताकत की कशमकश वजीरों में थी। कभी कोई वजीर आज़म बनता, कभी कोई और हर नया वजीर अपनी हुकूमत बचाने के लिए बैरूनी ताकतों से मदद मांगता। शेर कोह ने इस सूरत हाल को समझा और मिस्र में अपनी मौजूदगी को मुस्तहकम करने लगा, लेकिन ये काम आसान नहीं था। एक तरफ सलीबी लश्कर थे जो मिस्र को अपने कब्जे में लेना चाहते थे, दूसरी तरफ फातिमी दरबारी साजिशें करते रहते थे। शेर कोह और यूसुफ को बहुत मुहतात रहना पड़ता था। 3 बार शेर कोह ने मिस्र का सफ़र किया और हर बार यूसुफ उसके साथ था। हर मुहिम में यूसुफ का किरदार ज़्यादा अहम होता गया। उसने न सिर्फ जंगी मुहाज़ों पर बल्कि सियासी गुफ्तगोश्त में भी अपनी सलाहियतें दिखाईं। काहिरा के दरबारियों ने जल्द ही ये समझ लिया कि ये नौजवान कोई आम फौजी नहीं है, और फिर वो लम्हा आया जिसने यूसुफ की ज़िंदगी को यकसर बदल दिया। सन 1169 में शेर कोह को फातिमी खलीफा ने वज़ीर आज़म मुकर्रर किया। ये एक बड़ी कामयाबी थी। शेर कोह अब मिस्र की हकीकी ताकत बन गया था, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। सिर्फ 2 महीने बाद शेर कोह अचानक वफात पा गया। अब सवाल ये था कि अगला वज़ीर आज़म कौन बनेगा। मिस्र के तमाम सिपहसालार और दरबारी इस ओहदे की तमन्ना रखते थे, लेकिन फातिमी खलीफा अल आजिद ने एक हैरान कुन फैसला किया। उसने यूसुफ बिन अय्यूब को वज़ीर आज़म मुकर्रर किया। ये फैसला कई लिहाजों से हैरत अंगेज़ था। यूसुफ महज 31 साल का था। वो मिस्र का बाशिंदा नहीं था और ना ही फातिमी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था, लेकिन खलीफा ने सोचा कि शायद ये नौजवान आसानी से काबू में रहेगा। ये सबसे बड़ी गलती थी, क्योंकि यूसुफ बिन अय्यूब, जो अब सलाहुद्दीन के नाम से जाना जाने लगा, कोई मामूली इंसान नहीं था। उसके दिमाग में एक मुकम्मल मंसूबा था, एक वाज़ेह विजन था,
اور اب اسے موقع مل گیا تھا اپنی حکمت عملی کو عملی جامہ پہنانے کا۔ مگر یہ آسان سفر نہیں تھا۔ چاروں طرف دشمن تھے، سازشیں تھیں، خطرات تھے۔ صلاح الدین کو ہر قدم بڑی احتیاط سے اٹھانا تھا، اور یہیں سے شروع ہوتی ہے اصل کہانی، حکمت عملی کی وہ داستان جو آنے والی صدیوں تک یاد رکھی جائے گی۔ جس دن صلاح الدین ایوبی مصر کا وزیر اعظم بنا، اس دن قاہرہ کے محلات میں ایک عجیب سی خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ درباری ایک دوسرے کو شک کی نظر سے دیکھ رہے تھے، فوجی افسران حیران تھے، اور فاطمی خلیفہ العاضد سوچ رہا تھا کہ کیا اس نے صحیح فیصلہ کیا ہے۔ لیکن صلاح الدین کے چہرے پر سکون تھا، اس کی آنکھوں میں عزم تھا، اور اس کے دل میں ایک واضح منصوبہ تھا۔ پہلا چیلنج یہ تھا کہ مصر میں اپنی حکومت کو مستحکم کیا جائے۔ فاطمی درباری اسے اپنا دشمن سمجھتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ صلاح الدین نور الدین زنگی کا نمائندہ ہے، اور نور الدین کا مقصد مصر کو اپنے اثر و رسوخ میں لانا تھا۔ فاطمی خاندان شیعہ تھا، جبکہ صلاح الدین سنی مسلمان تھا۔ یہ فرق بھی ایک بڑی رکاوٹ تھا۔ صلاح الدین نے پہلے قدم بڑی احتیاط سے اٹھائے۔ اس نے فوری طور پر کوئی بڑی تبدیلی نہیں کی۔ اس نے فاطمی خلیفہ کی عزت قائم رکھی، درباریوں سے نرمی سے پیش آیا، اور عوام میں انصاف کا پیغام پھیلایا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نے خاموشی سے اپنے وفادار ساتھیوں کو اہم عہدوں پر مقرر کرنا شروع کر دیا۔ اپنے بھائیوں کو، اپنے قریبی رفقا کو، ان لوگوں کو جن پر وہ اعتماد کر سکتا تھا۔ مگر سازشیں رکنے والی نہیں تھیں۔ محل کے اندر ایک خفیہ گروہ نے صلاح الدین کو قتل کرنے کی سازش رچائی۔ یہ لوگ سوڈانی اور نوبین محافظوں کا ایک طاقتور گروہ تھا، جو فاطمی خاندان کے وفادار تھے۔ انہوں نے سوچا کہ اگر صلاح الدین کو ختم کر دیا جائے تو مصر دوبارہ فاطمیوں کے قبضے میں آ جائے گا۔ لیکن صلاح الدین کا انٹیلیجنس نیٹ ورک بہت مضبوط تھا۔ اسے سازش کی خبر پہلے ہی مل گئی۔ اس نے جو قدم اٹھایا وہ اس کی حکمت عملی کی پہلی بڑی مثال تھا۔ اس نے سازشیوں پر فوری حملہ کیا، انہیں گرفتار کیا اور پھانسی دے دی۔ یہ کارروائی اتنی تیز اور منظم تھی کہ دوسرے سازشی حیران رہ گئے۔ صلاح الدین نے یہ پیغام واضح کر دیا کہ وہ کمزور نہیں ہے، اور جو اس کے خلاف سازش کرے گا اس کا انجام بھیانک ہوگا۔ اس کے بعد صلاح الدین نے مصر کی فوج کو دوبارہ منظم کرنا شروع کیا۔ اس نے سمجھ لیا تھا کہ طاقت کا اصل ذریعہ ایک مضبوط اور وفادار فوج ہے۔ اس نے نئے سپاہی بھرتی کیے، جنہیں اچھی تنخواہ دی، بہترین ٹریننگ دی، اور انہیں اپنے مقصد کے لیے تیار کیا۔ اس نے کرد، ترک اور عرب سپاہیوں کو ملا کر ایک ایسی فوج بنائی جو نظم و ضبط کا نمونہ تھی۔ مگر صلاح الدین کی حقیقی مہارت صرف فوج بنانے میں نہیں تھی، بلکہ لوگوں کے دلوں کو جیتنے میں تھی۔ اس نے مصر کے عوام میں انصاف کا نظام قائم کیا، غریبوں کی مدد کی، مدرسے بنائے، ہاسپٹل تعمیر کیے، اور عوامی فلاح کے کام شروع کیے۔ قاہرہ کی گلیوں میں لوگ اس کی تعریف کرنے لگے۔ وہ کہتے تھے کہ یہ وزیر پچھلے تمام وزراء سے مختلف ہے، یہ سچ میں لوگوں کی پرواہ کرتا ہے۔ 2 سال بعد 1171 میں فاطمی خلیفہ العاضد بیمار پڑ گیا اور فوت ہو گیا۔ یہ صلاح الدین کے لیے ایک اہم موڑ تھا۔ اب فیصلہ کرنا تھا کہ کیا فاطمی خلافت کو جاری رکھا جائے یا نہیں۔ صلاح الدین نے جو قدم اٹھایا وہ تاریخی تھا۔ اس نے فاطمی خلافت کا خاتمہ کر دیا اور جمعہ کے خطبے میں بغداد کے عباسی خلیفہ کا نام لیا۔ یہ فیصلہ ایک بڑا خطرہ تھا۔ مصر میں 200 سال سے فاطمی خلافت قائم تھی، اور اچانک اسے ختم کرنا بغاوت کو دعوت دے سکتا تھا۔ لیکن صلاح الدین نے اس قدم کو اتنی احتیاط سے اٹھایا کہ کوئی بڑی بغاوت نہیں ہوئی۔ اس نے پہلے سے عوام کو ذہنی طور پر تیار کیا تھا، اپنے حامیوں کو مضبوط کیا تھا، اور مخالفین کو کمزور کر دیا تھا۔ اب صلاح الدین صرف وزیر اعظم نہیں رہا، وہ مصر کا حقیقی حکمران بن گیا۔ لیکن ابھی بھی وہ نور الدین زنگی کے ماتحت تھا، جو دمشق سے مصر پر اپنا حق سمجھتا تھا۔ نور الدین اور صلاح الدین کے درمیان تعلقات پیچیدہ تھے۔ ایک طرف صلاح الدین نور الدین کا احترام کرتا تھا، اسے اپنا استاد اور رہنما مانتا تھا۔ دوسری طرف وہ جانتا تھا کہ مصر کو آزادانہ طور پر چلانے کے لیے اسے اپنی حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ نور الدین نے کئی بار صلاح الدین سے کہا کہ وہ مصر سے فوج بھیج کر صلیبیوں کے خلاف مہمات میں حصہ لے۔ صلاح الدین نے بظاہر اطاعت کی، لیکن اس نے اپنی فوج کو کبھی بھی مکمل طور پر مصر سے باہر نہیں بھیجا۔
وہ جانتا تھا کہ اگر اس نے اپنی طاقت کو کمزور کیا تو مصر میں اس کی حکومت خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ یہ کشیدگی بڑھتی جا رہی تھی۔ نور الدین کو شک ہونے لگا کہ صلاح الدین اس سے آزادی چاہتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ نور الدین نے مصر پر فوجی کارروائی کی منصوبہ بندی بھی شروع کر دی تھی، لیکن قسمت نے ایک اور موڑ لیا۔ 1174 میں نور الدین زنگی اچانک بیمار ہو گیا اور فوت ہو گیا۔ اس کی موت نے پورے شام میں ہنگامہ برپا کر دیا۔ نور الدین کا بیٹا الصالح اسماعیل صرف 11 سال کا تھا۔ حکومت کمزور ہو گئی، سپہ سالاروں میں اختیار کی لڑائی شروع ہو گئی اور صلیبیوں نے موقع دیکھ کر حملے شروع کر دیے۔ صلاح الدین کے سامنے اب ایک بڑا فیصلہ تھا۔ کیا وہ شام جائے اور وہاں کی صورتحال سنبھالے؟ کیا وہ نور الدین کے بیٹے کی مدد کرے یا پھر مصر میں اپنی طاقت مضبوط کرے؟ اس کے مشیروں میں اختلاف تھا۔ کچھ کہتے تھے کہ مصر میں رہو، یہاں کی حکومت محفوظ ہے۔ کچھ کہتے تھے کہ شام جاؤ، وہاں بڑا موقع ہے۔ صلاح الدین نے وہ فیصلہ کیا جو اس کی حکمت عملی کی عکاسی کرتا تھا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ شام جائے گا، لیکن فتح کے طور پر نہیں بلکہ حامی کے طور پر۔ اس نے یہ اعلان کیا کہ وہ نور الدین کے بیٹے کی مدد کے لیے جا رہا ہے، صلیبیوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ یہ اعلان اس کی سیاسی ذہنیت کی مثال تھا۔ 1174 کے آخر میں صلاح الدین اپنی فوج کے ساتھ شام کی طرف روانہ ہوا۔ یہ سفر آسان نہیں تھا۔ راستے میں صلیبی قلعے تھے، دشمن فوجیں تھیں، لیکن صلاح الدین نے اتنی احتیاط سے اپنی فوج کو آگے بڑھایا کہ کسی بڑی جھڑپ سے بچتے ہوئے وہ دمشق پہنچ گیا۔ دمشق میں اسے پرجوش استقبال ملا۔ عوام نے اسے امید کی نظر سے دیکھا۔ انہیں ایک مضبوط رہنما کی ضرورت تھی اور صلاح الدین وہی رہنما تھا۔ اس نے دمشق میں داخل ہوتے ہی واضح کر دیا کہ اس کا مقصد تقسیم نہیں بلکہ اتحاد ہے۔ اس کا مقصد اقتدار حاصل کرنا نہیں بلکہ صلیبیوں کے خلاف جنگ کی تیاری ہے۔ لیکن شام کے دوسرے حکمران اسے شک کی نظر سے دیکھ رہے تھے۔ حلب کا حکمران، موصل کا حکمران، حما کا حکمران، سب کو خدشہ تھا کہ صلاح الدین ان کی ریاستوں کو بھی اپنے قبضے میں لے لے گا، اور ان کا خدشہ غلط نہیں تھا۔ صلاح الدین کا اصل منصوبہ یہ تھا کہ تمام مسلم ریاستوں کو ایک جھنڈے تلے متحد کیا جائے۔ وہ جانتا تھا کہ صلیبیوں کو شکست دینے کا واحد طریقہ یہی ہے، لیکن اتحاد پیدا کرنا اتنا آسان نہیں تھا۔ ہر حکمران اپنی طاقت اور اختیار کو بچانا چاہتا تھا۔ اگلے کئی سال صلاح الدین نے مختلف مسلم ریاستوں کو اپنے اتحاد میں شامل کرنے کی کوشش کی، کبھی مفاہمت سے، کبھی شادی کے رشتے سے اور کبھی جنگ سے۔ ہر شہر کو فتح کرنے کے بعد اس نے وہاں کے لوگوں سے نرمی سے پیش آیا، ان کے حقوق محفوظ رکھے اور انہیں اپنے مشن کا حصہ بنایا۔ یہ ایک لمبی اور تھکا دینے والی جدوجہد تھی، لیکن صلاح الدین میں صبر تھا، حکمت تھی اور سب سے بڑھ کر ایک واضح مقصد تھا۔ اور اب وہ وقت قریب آ رہا تھا جب یہ تیاری آزمائی جانے والی تھی۔ صلیبیوں کے خلاف فیصلہ کن جنگ کا وقت قریب تھا۔ سن 1187 کا موسم گرما۔ شام کے صحرا میں گرمی اپنے عروج پر تھی، لیکن اس گرمی سے بھی زیادہ تپش ان دلوں میں تھی جو ایک فیصلہ کن جنگ کی تیاری کر رہے تھے۔ صلاح الدین نے گزشتہ کئی سالوں میں جو بنیاد رکھی تھی وہ اب مکمل ہو چکی تھی۔ مصر سے لے کر شام تک، موصل سے لے کر یمن تک ایک وسیع اسلامی اتحاد تیار تھا۔ تقریباً 30,000 سے زائد سپاہی، ہزاروں گھڑ سوار اور بے شمار رضاکار، سب ایک ہی مقصد کے لیے جمع تھے۔ لیکن جنگ کا محرک کیا تھا؟ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ صلاح الدین نے یہ فیصلہ کن قدم کیوں اٹھایا۔ کہانی شروع ہوتی ہے رینو آف شیٹیون سے، ایک صلیبی امیر جو اپنی بے رحمی اور غداری کے لیے مشہور تھا۔ رینو نے کئی بار مسلمان قافلوں پر حملے کیے، بے گناہ لوگوں کو قتل کیا اور جنگ بندی کے معاہدے کو بار بار توڑا۔ صلاح الدین نے کئی بار اسے معاف کیا، انتباہ دیا، لیکن رینو اپنی حرکتوں سے باز نہیں آیا۔ 1187 کے شروع میں رینو نے ایک مسلمان تجارتی قافلے پر حملہ کیا جو مکہ سے شام جا رہا تھا۔ اس میں عورتیں اور بچے بھی تھے جن کو رینو نے قید کر لیا۔ جب یہ خبر صلاح الدین تک پہنچی تو اس کا غصہ حد سے بڑھ گیا۔ اس نے قسم کھائی کہ وہ اپنے ہاتھوں سے رینو کو سزا دے گا۔ یہ صرف ذاتی انتقام نہیں تھا، یہ ایک اصولی موقف تھا۔ صلیبیوں کی بدعہدی اور ظلم کو اب مزید برداشت نہیں کیا جا سکتا تھا۔
صلاح الدین نے اپنی فوجوں کو جمع کرنا شروع کیا۔ مصر سے، دمشق سے، موصل سے، حلب سے، ہر طرف سے لشکر آنے لگے۔ یہ صرف ایک فوجی مہم نہیں تھی، یہ ایک تاریخی لمحہ تھا۔ مسلمان تقریباً 90 سال بعد پہلی دفعہ اتنی بڑی تعداد میں متحد ہوئے تھے۔ صلیبیوں کو بھی خبر مل گئی تھی کہ صلاح الدین بڑی تیاری کر رہا ہے۔ یروشلم کے بادشاہ گائے دے لیوسینیان نے تمام صلیبی قوتوں کو جمع کرنے کا حکم دیا۔ طرابلس سے، انطاکیہ سے، عکا سے ہر صلیبی ریاست نے اپنے سپاہی بھیجے۔ تقریباً 20 سے 25 ہزار صلیبی فوجی جمع ہو گئے۔ یہ اس وقت کی سب سے بڑی صلیبی فوج تھی جو فلسطین میں اکٹھی ہوئی تھی۔ جون کے آخر میں صلاح الدین نے اپنی فوج کو طبریہ کی طرف بڑھایا۔ طبریہ ایک چھوٹا سا شہر تھا جو لیک گیلیلی کے کنارے واقع تھا۔ اس شہر کا قلعہ ایک صلیبی امیر کی بیوی کے قبضے میں تھا۔ صلاح الدین نے طبریہ کا محاصرہ کر لیا اور شہر پر قبضہ کر لیا، لیکن قلعہ ابھی باقی تھا۔ یہ ایک چال تھی، ایک سوچی سمجھی حکمت عملی تھی۔ صلاح الدین جانتا تھا کہ اگر وہ طبریہ پر حملہ کرے گا تو صلیبی فوج اسے بچانے کے لیے آئے گی، اور وہ چاہتا تھا کہ صلیبی فوج کھلے میدان میں آئے جہاں وہ انہیں اپنی شرائط پر لڑا سکے۔ صلیبی کیمپ میں ایک شدید بحث چھڑ گئی، کیا طبریہ کو بچانے جایا جائے یا نہیں؟ ریمنڈ آف ٹرپلی، جو طبریہ کا حقیقی حکمران تھا اور جس کی بیوی قلعے میں محصور تھی، نے ایک حیران کن مشورہ دیا۔ اس نے کہا، مت جاؤ، یہ صلاح الدین کا جال ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم صحرا میں اس کا سامنا کریں۔ ہمیں یہاں رہنا چاہیے، اپنے پانی کے ذرائع کے قریب، اپنے قلعوں کی حفاظت میں۔ لیکن رینالڈ اور دوسرے جنگ پسند عمرا نے اسے بزدلی قرار دیا۔ انہوں نے کہا، ہم طبریہ کو نہیں بچائیں گے، ہم اپنے ساتھیوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دیں، یہ شرمناک ہوگا۔ بادشاہ گائے کمزور تھا، اس کی اپنی کوئی رائے نہیں تھی۔ آخر کار رینالڈ اور جنگ پسند گروہ کی رائے مان لی گئی۔ 1 جولائی 1187 کو صلیبی فوج اپنے کیمپ سے نکلی اور طبریہ کی طرف بڑھی۔ یہ فیصلہ ان کی سب سے بڑی غلطی تھی اور صلاح الدین کی سب سے بڑی کامیابی۔ صحرا میں گرمی جان لیوا تھی۔ جولائی کا مہینہ، دوپہر کا وقت، سورج آگ برساتا ہوا۔ صلیبی فوج بھاری زرہ پہنے، ہتھیار اٹھائے صحرا کی ریت پر چل رہی تھی۔ پانی کی کمی ہونے لگی، سپاہی تھکنے لگے، لیکن ابھی طبریہ دور تھا۔ صلاح الدین کے جاسوس مسلسل خبریں لا رہے تھے۔ اس نے اپنی فوج کو 3 حصوں میں تقسیم کیا تھا۔ ایک حصہ آگے جا کر طبریہ اور صلیبیوں کے درمیان راستہ بند کر دے گا، دوسرا حصہ پیچھے سے صلیبیوں کا راستہ روکے گا، اور تیسرا حصہ اطراف سے چھوٹے چھوٹے حملے کرتا رہے گا۔ یہ ایک کلاسک گھیرا تھا جو آہستہ آہستہ تنگ ہوتا جا رہا تھا۔ 2 جولائی کی شام تک صلیبی فوج ہٹین کے میدان میں پہنچ گئی۔ ہتین 2 پہاڑیوں کے درمیان ایک میدان تھا جو اپنی خشکی کے لیے مشہور تھا۔ یہاں پانی کا کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ صلیبی فوج نے رات کے لیے کیمپ لگایا، لیکن وہ جانتے تھے کہ مشکل میں ہے۔ سپاہی پیاس سے بلبلا رہے تھے، گھوڑے تھک چکے تھے۔ صلاح الدین نے اس رات کو اپنی حکمت عملی کا آخری حصہ عملی جامہ پہنایا۔ اس نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ وہ میدان میں خشک جھاڑیاں جمع کرے اور آگ لگا دیں۔ رات بھر آگ کا دھواں صلیبی کیمپ کی طرف جاتا رہا۔ دھوئیں سے سانس لینا مشکل ہو گیا، آنکھیں جلنے لگیں اور پیاس مزید بڑھ گئی۔ 3 جولائی کی صبح طلوع ہوئی، لیکن یہ کوئی عام صبح نہیں تھی، یہ تاریخ بدلنے والی صبح تھی۔ صلیبی فوج نے جب اپنے کیمپ سے باہر دیکھا تو چاروں طرف مسلمان فوج نظر آئی۔ ہزاروں گھڑ سوار، تیر اندازوں کی قطاریں، اور بیچ میں سبز جھنڈا لہرا رہا تھا، صلاح الدین کا جھنڈا۔ جنگ شروع ہوئی، مسلمان تیر اندازوں نے بارش کی طرح تیر برسانے شروع کیے۔ صلیبی سپاہی زرہ پہنے تھے، اس لیے تیر زیادہ نقصان نہیں پہنچا رہے تھے، لیکن ان کی تعداد اور مسلسلیت نے صلیبیوں کو دفاعی پوزیشن میں مجبور کر دیا۔ وہ آگے نہیں بڑھ سکتے تھے، پیچھے ہٹ نہیں سکتے تھے۔ صلیبی پیادہ سپاہی جو پیاس اور تھکان سے نڈھال تھے، بغاوت کرنے لگے۔ انہوں نے اپنے افسروں کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور طبریہ کی جھیل کی طرف بھاگنے لگے، لیکن مسلمان گھڑ سواروں نے انہیں روک لیا۔ ہزاروں پیادہ سپاہی مارے گئے یا قیدی بنا لیے گئے۔ اب صرف صلیبی گھڑ سوار باقی رہ گئے جو میدان کے بیچ میں محصور تھے۔ انہوں نے آخری امید کے طور پر ہٹنگ کی پہاڑی کی طرف پیچھے ہٹنے کی کوشش کی تاکہ اونچائی سے دفاع کر سکیں۔ مسلمان فوج نے ان کا تعاقب کیا،
पहाड़ी पर भी शदीद लड़ाई हुई, लेकिन नतीजा तय था। दोपहर तक जंग का फैसला हो चुका था। सलीबी फौज मुकम्मल तौर पर शिकस्त खा चुकी थी। बादशाह गी, रेनल्ड ऑफ शैटलॉन और दीगर अहम उमरा कैदी बना लिए गए। यरूशलेम की सलीब, जिसे सलीबी ट्रू क्रॉस कहते थे और उसे मुकद्दस मानते थे, भी मुसलमानों के हाथ लग गई। सलाहुद्दीन ने कैदियों को अपने खेमे में लाया। बादशाह गी खौफ से कांप रहा था। उसे लग रहा था कि अब कत्ल किया जाएगा, लेकिन सलाहुद्दीन ने उसे पानी पिलाया, उसे बिठाया और कहा, बादशाहों को बादशाह कत्ल नहीं करते। ये इस्लामी उसूल था और सलाहुद्दीन इस पर अमल करता था। लेकिन फिर उसकी नज़र रेनल्ड पर पड़ी। वही रेनल्ड जिसने कई बार मुआहिदे तोड़े थे, बेगुनाह मुसलमानों को कत्ल किया था, काफिलों को लूटा था। सलाहुद्दीन ने उसे मौका दिया कि वो इस्लाम कबूल कर ले और माफ़ी मांग ले, लेकिन रेनल्ड ने इनकार कर दिया, बल्कि बदतमीजी से जवाब दिया। सलाहुद्दीन ने अपनी तलवार से खुद रेनल्ड को कत्ल कर दिया। ये कत्ल नहीं, इंसाफ का इजरा था। उसने अपनी कसम पूरी की थी। हत्तीन की जंग न सिर्फ एक फौजी फतह थी, बल्कि एक नफ्सियाती फतह भी थी। सलीबियों की सबसे बड़ी फौज तबाह हो चुकी थी। उनके बेहतरीन जंगजू मारे गए या कैदी बना लिए गए। यरूशलेम का रास्ता अब खुला था, और सबसे अहम बात, ये फतह सलाहुद्दीन की हिकमत अमली का शाहकार थी। उसने दुश्मन को अपने मैदान में लड़ने पर मजबूर किया, उन्हें उनकी ताकत से महरूम किया, उनकी नफ्सियात को तोड़ा और फिर फैसलाकुन वार किया। ये महज ताकत का मुजाहिरा नहीं था, ये दिमागी बर्तरी का मुजाहिरा था। हत्तीन के मैदान में जब शाम की सुर्ख रोशनी फैली, तो वहां एक नई तारीख लिखी जा चुकी थी, एक ऐसी तारीख जो सदियों तक याद रखी जाएगी। हत्तीन की फतह के बाद पूरे मशरिक़े वुस्ता में एक लहर दौड़ गई। मुसलमान शहरों में खुशी के जश्न मनाए गए, मसाजिद में शुक्राने की नमाजें अदा की गईं और लोगों ने एक दूसरे को मुबारकबाद दी। तकरीबन 90 साल बाद पहली मर्तबा ऐसा लग रहा था कि यरूशलेम वापस मिल सकता है, लेकिन सलीबी दुनिया में सदमे और मायूसी की कैफियत थी। जब यूरोप में ये खबर पहुंची कि उनकी सबसे बड़ी फौज तबाह हो गई है, तो पोप अर्बन दोवम को इतना शदीद सदमा हुआ कि वो बीमार पड़ गया और जल्द ही फौत हो गया। सलाहुद्दीन ने फतह के बाद कोई वक्त ज़ाया नहीं किया। उसने फौरी तौर पर अपनी फ़ौज को मुनज़्ज़म किया और सलीबी इलाकों की तरफ पेशकदमी शुरू कर दी। लेकिन यहाँ फिर एक बार उसकी हिकमत अमली नुमाया हुई। वो अंधाधुंध शहरों पर हमले नहीं कर रहा था, बल्कि एक मंसूबे के तहत आगे बढ़ रहा था। पहले छोटे छोटे किले, फिर अहम शहर और आखिर में यरूशलेम। हत्तीन के बाद सिर्फ 3 माह में सलाहुद्दीन ने 50 से ज़ायद सलीबी किले और शहर फतह कर लिए। अक्का, हाइफा, कैसरिया, नबलुस, याफा, एक के बाद एक शहर गिरते चले गए। कुछ शहरों ने लड़ाई की, लेकिन ज़्यादातर ने देखा कि मुकावमत बेकार है और सुलह की दरख्वास्त कर दी। सलाहुद्दीन ने हर शहर से मुख्तलिफ तरीके से निपटा। जिन्होंने जल्द सुलह कर ली, उनके साथ नरमी से पेश आया। जिन्होंने ज़िद की, उन्हें सख्त सज़ा दी। ये सिर्फ फौजी फतूहात नहीं थी, ये नफ्सियाती जंग भी थी। हर फतह के साथ सलीबियों का हौसला टूटता जा रहा था और मुसलमानों का एतमाद बढ़ता जा रहा था। पूरे फ़लस्तीन में ये बात फैल गई कि सलाहुद्दीन के सामने कोई ठहर नहीं सकता। सितंबर 1187 तक सलाहुद्दीन यरूशलेम की दीवारों के सामने पहुंच गया। वो शहर जिसके लिए सदियों से खून बहाया गया था, जो 3 मज़ाहिब के लिए मुक़द्दस था, जिसकी गलियों में अंबिया चले थे, अब फिर से अपनी किस्मत के फैसले का मुंतज़िर था। यरूशलेम की फसीलों पर सलीबी मुहाफ़िज़ खड़े थे, लेकिन उनकी तादाद बहुत कम थी। हिट्टिन में सबसे बेहतर फौजी मारे जा चुके थे। शहर में ज़्यादातर औरतें, बच्चे और बूढ़े थे। कुछ पादरी थे जो शहर की मुक़द्दस जगहों की हिफाजत कर रहे थे। शहर की क़यादत बैलियन ऑफ इबिलिन के हाथ में थी, जो एक समझदार और तजर्बेकार नाइट था। सलाहुद्दीन ने शहर का मुहासरा कर लिया, लेकिन उसने फौरी तौर पर हमला नहीं किया। उसने बैलियन को पैगाम भेजा कि सुलह कर लो, शहर खाली कर दो और जाने बचा लो। लेकिन बैलियन ने कहा, यह मुक़द्दस शहर है, हम इसे बगैर लड़ने नहीं दे सकते। 5 दिन तक मुहासरा जारी रहा। सलाहुद्दीन की फौज ने मंजनीकों से पत्थर बरसाने शुरू किए। दीवारें टूटने लगीं। शहर के अंदर खौफ फैल गया। लोगों को याद आया कि जब 1099 में सलीबियों ने यह शहर फतह किया था तो क्या किया था। उन्हें डर था कि अब मुसलमान भी वैसा ही इंतकाम लेंगे।
بیلین نے سمجھ لیا کہ شہر بچ نہیں سکتا۔ اس نے دوبارہ صلاح الدین سے بات چیت کی۔ اس نے کہا اگر ہم نے دیکھا کہ ہار یقینی ہے تو ہم شہر کے تمام مسلمان قیدیوں کو قتل کر دیں گے، مسجد اقصی کو آگ لگا دیں گے اور پھر لڑتے ہوئے مریں گے۔ یہ دھمکی تھی، لیکن صلاح الدین جانتا تھا کہ یہ خالی دھمکی نہیں۔ آخر ایک معاہدہ ہوا۔ شہر صلح کے ساتھ صلاح الدین کو سونپا جائے گا اور بدلے میں صلیبی باشندوں کو محفوظ طور پر شہر چھوڑنے کی اجازت ہوگی۔ لیکن ایک شرط تھی، ہر شخص کو اپنی آزادی کے لیے فدیہ ادا کرنا ہوگا۔ مرد کے لیے 10 دینار، عورت کے لیے 5 اور بچے کے لیے 1 دینار۔ یہ معاہدہ انتہائی نرم تھا، خاص طور پر جب اس کا مقابلہ 1099 کے قتل عام سے کیا جائے۔ 2 اکتوبر 1187 کو صلاح الدین یروشلم میں داخل ہوا، ٹھیک 88 سال بعد جب صلیبیوں نے اسے چھینا تھا۔ شہر میں داخل ہونے کے بعد جو منظر دیکھنے میں آیا وہ تاریخ کے سب سے خوبصورت لمحوں میں سے ایک تھا۔ کوئی قتل عام نہیں ہوا، کسی عورت یا بچے کو نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ صلاح الدین نے اپنے سپاہیوں کو سخت ہدایات دے رکھی تھیں کہ کسی پر ظلم نہ کیا جائے، حتیٰ کہ جب اس نے دیکھا کہ بہت سے غریب لوگ فدیہ ادا نہیں کر سکتے تو اس نے اپنی جیب سے ان کا فدیہ ادا کیا۔ اس کے بھائی الملک العادل نے 1000 قیدیوں کو آزاد کرنے کی درخواست کی اور صلاح الدین نے فوری طور پر قبول کر لیا۔ یورپی مورخین نے خود لکھا ہے کہ صلاح الدین کی فتح کتنی رحم دلانہ تھی۔ ایک عیسائی راہب نے لکھا، جب صلیبیوں نے یہ شہر لیا تھا تو انہوں نے خون کی ندیاں بہائی تھیں، لیکن جب صلاح الدین نے یہ شہر لیا تو اس نے رحم اور عدل کا مظاہرہ کیا۔ مسجد اقصی کو، جسے صلیبیوں نے اپنے محل اور استبل میں تبدیل کر دیا تھا، صاف کیا گیا اور دوبارہ مسجد بنایا گیا۔ گنبد صخرہ پر لگائی گئی بڑی صلیب کو ہٹایا گیا۔ 88 سال بعد پہلی دفعہ یروشلم کی گلیوں میں آذان کی آواز گونجی۔ لیکن صلاح الدین نے عیسائی مقدس مقامات کو محفوظ رکھا۔ چرچ آف دا ہولی سیپلکر، جو عیسائیوں کا سب سے مقدس مقام ہے، کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ عیسائی زائرین کو وہاں آنے کی اجازت دی گئی۔ یہ رواداری اور عزت صلاح الدین کی شخصیت کا عکس تھا۔ یروشلم کی فتح کی خبر جب پوری دنیا میں پھیلی تو رد عمل مختلف تھے۔ مسلم دنیا میں جشن کا سما تھا۔ بغداد سے قاہرہ تک، دمشق سے سنا تک، ہر جگہ شکرانے کے جلوس نکال گئے۔ لوگ کہنے لگے کہ یہ اللہ کی نصرت ہے اور صلاح الدین اس کا آلہ ہے۔ لیکن یورپ میں صدمے اور غصے کی لہر تھی۔ پوپ نے فوری طور پر تیسری صلابی جنگ کا اعلان کیا۔ یورپ کے تمام بادشاہوں سے اپیل کی گئی کہ وہ فوج لے کر یروشلم واپس لینے آئیں، اور اس بار جو فوجیں آنے والی تھی وہ پہلے سے کہیں زیادہ طاقتور تھی۔ انگلینڈ کا شہنشاہ ریچرڈ شیردل، فرانس کا بادشاہ فلپ آگسٹس اور جرمنی کا شہنشاہ فریڈرک باربروسا، تینوں نے فیصلہ کیا کہ وہ خود یروشلم کی طرف مہم پر جائیں گے۔ یہ یورپ کی متحدہ طاقت تھی اور یہ صلاح الدین کے لیے سب سے بڑا امتحان بننے والی تھی۔ 1189 سے 1192 تک تیسری صلابی جنگ جاری رہی۔ یہ کوئی ایک جنگ نہیں تھی، بلکہ کئی معرکوں، محاصروں اور مقابلوں کا سلسلہ تھا۔ اکا کا محاصر 2 سال تک جاری رہا۔ آرسوف کی جنگ میں ریچرڈ شیردل اور صلاح الدین کا سامنا ہوا۔ دونوں عظیم جنگجو، دونوں شاندار حکمت استراتیجی کے ماہر۔ یہ جنگیں خون خرابے سے بھری تھی، لیکن کوئی فیصلہ کن نتیجہ نہیں نکل رہا تھا۔ صلابی کچھ ساحلی شہر واپس لے سکے، لیکن یروشلم پہنچنے میں ناکام رہے۔ صلاح الدین نے اپنی سرزمین کی ہر انچ کا دفاع کیا، لیکن وہ صلابیوں کو مکمل طور پر بھگانے میں ناکام رہا۔ 1192 میں جب دونوں طرف تھکاوٹ ہو گئی تو صلح کا معاہدہ ہوا۔ رملہ کی صلح کے تحت طے ہوا کہ ساحلی علاقے صلابیوں کے پاس رہیں، لیکن یروشلم مسلمانوں کے قبضے میں رہے گا۔ تہمم عیسائی زائرین کو یروشلم جانے اور اپنے مقدس مقامات کی زیارت کرنے کی اجازت ہوگی۔ یہ معاہدہ دونوں طرف کے لیے جزوی فتح اور جزوی شکست تھا، لیکن حقیقت یہ تھی کہ یروشلم مسلمانوں کے پاس تھا اور یہ صلاح الدین کی اصل کامیابی تھی۔ ان برسوں میں صلاح الدین کی شخصیت کے مزید پہلو سامنے آئے۔ وہ نہ صرف ایک عظیم جنرل تھا
बल्कि एक दानिशमंद हुक्मरान भी था। उसने तालीम को फरोग दिया, मदरसे बनवाए, अस्पताल कायम किए। उसने इंसाफ का निजाम मुस्तहकम किया, गरीबों की मदद की और आम लोगों के करीब रहा। लेकिन इसकी फियाजी और सखावत ने इसे जाती तौर पर माली मुश्किलात में डाल दिया। कहा जाता है कि जब सलाहुद्दीन 1193 में फौत हुआ तो उसके खजाने में सिर्फ 1 दिनार सोने का और 46 दिनार चांदी के थे। बाकी सब कुछ उसने अपनी फौज, अपने लोगों और खैरात में खर्च कर दिया था। यह था सलाहुद्दीन अय्यूबी का दौर, जिसने तारीख को बदल दिया और दुनिया को एक नया सबक सिखाया। 4 मार्च 1193 की सुबह जब दमिश्क के आसमान पर सूरज हुआ तो शहर में एक अजीब खामोशी छाई हुई थी। इस दिन सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपनी आखिरी सांस ली। 55 साल की उम्र में लगातार जंगों, सफरों और जिम्मेदारियों ने उसके जिस्म को थका दिया था। बुखार और बीमारी ने आखिरी दिनों में उसे नढ़ाल कर दिया, लेकिन मरते दम तक उसकी ज़बान पर अल्लाह का जिक्र था और उसके दिल में अपने लोगों की फिक्र थी। जब मौत की खबर शहर में फैली तो लोग सड़कों पर निकल आए। औरतें रोती थी, मर्द खामोशी से आंसू बहा रहे थे और बच्चे भी समझ गए थे कि एक अजीम शख्सियत रुखसत हो गई है। दमिश्क की नहीं बल्कि पूरे मुस्लिम आलम में सदमे की लहर दौड़ गई। काहिरा में, बगदाद में, मूसुल में हर जगह लोगों ने महसूस किया कि उन्होंने एक ऐसा रहनुमा खो दिया है जो सदियों में एक बार पैदा होता है। इसकी तदफीन दमिश्क की उम्वी मस्जिद के करीब की गई। साधा कब्र, कोई शाही मकबरा नहीं, कोई भारी बारी नहीं। जैसे उसने जिंदगी में सादगी इख्तियार की थी, वैसे ही मौत में भी सादगी रही। उसके खजाने में सिर्फ 1 दिनार सोने का और 46 दिनार चांदी के मिले। ये वो शख्स था जिसने मिस्र और शाम जैसी दौलतमंद सल्तनतों पर हुकूमत की, लेकिन उसने अपने लिए कुछ नहीं रखा। हैरतंगीज बात यह है कि सलाहुद्दीन की वफात के बाद उसकी सल्तनत टूटने लगी। उसके बेटों और भाइयों में इक्तिदार की लड़ाई शुरू हो गई। वो इत्तिहाद जो सलाहुद्दीन ने इतनी मेहनत से बनाया था, बिखरने लगा। ये इस बात का सबूत था कि अजमत सिर्फ ताकत से नहीं आती बल्कि शख्सियत से आती है। सलाहुद्दीन की शख्सियत इतनी ताकतवर थी कि उसकी मौजूदगी में सब मुतहिद रहते थे, लेकिन उसके बिना वो इत्तिहाद कायम न रह सका। तो क्या सबक मिलता है हमें सलाहुद्दीन की जिंदगी से? पहला और सबसे अहम सबक यह है कि हकीकी ताकत सिर्फ तलवार में नहीं बल्कि दिमाग और अखलाक में होती है। सलाहुद्दीन ने हट्टिन में सलाबियों को महज अपनी फौज की तादाद से नहीं हराया, बल्कि अपनी हिक्मत स्ट्रैटेजी, सब्र और मंसूबा बंदी से हराया। उसने दुश्मन को उसकी कमजोरियों की तरफ ढकेला, उनकी गलतियों का फायदा उठाया और फिर फैसला कुनवार किया। दूसरा सबक यह है कि फतह के बाद का रवैया फतह से ज्यादा अहम होता है। जब सलाहुद्दीन ने यरूशलेम फतह किया तो उसके पास मौका था कि वो इंतकाम ले, जैसा कि सलाबियों ने 88 साल पहले किया था। लेकिन उसने रहम, इंसाफ और इंसानियत का रास्ता इख्तियार किया। इस रवैये ने न सिर्फ उसके दुश्मनों को प्रभावित किया बल्कि तारीख में इसका नाम सुनहरी हरूफ से लिख दिया। आज भी जब यरूशलेम की फतह का जिक्र होता है तो लोग सलाहुद्दीन की रहमदिली की मिसाल देते हैं। तीसरा सबक यह है कि हकीकी रहनुमा वो है जो लोगों के दिलों को जीते। सलाहुद्दीन ने अपनी सल्तनत महज फौजी ताकत से नहीं बनाई बल्कि इंसाफ, सखावत और अखलाक से बनाई। उसने गरीबों की मदद की, यतीमों का ख्याल रखा, मदरसे बनवाए, अस्पताल कायम किए। जब आम लोगों ने देखा कि ये हुक्मरान उनकी फलाह चाहता है तो उन्होंने दिल से उसकी मदद की और यही मदद उसकी ताकत का असल सरचश्मा था। चौथा सबक यह है कि इत्तिहाद में ताकत है। मुसलमान जब तक मुंतशिर थे वो कमजोर थे। सलाबी ने उनकी तवज़ी का फायदा उठाया और एक के बाद एक शहर फतह कर लिए। लेकिन जब सलाहुद्दीन ने मिस्र से लेकर शाम तक मुसलमानों को मुतहिद किया तो वो एक नाकाबिले शिकस्त कौवत बन गए।
ये सबक आज भी उतना ही अहम है जितना 800 साल पहले था। 5वां सबक यह है कि दुश्मन के साथ भी इज्जत और इज्जत से पेश आना चाहिए। सलाहुद्दीन ने अपने दुश्मनों को भी इंसानी इज्जत दी। जब बादशाह कैदी बनाया गया तो उसे पानी पिलाया। जब बीमार सलाबी जंगजू थे तो उनके लिए अपने डॉक्टर भेजे। हद तक रिचर्ड शेरदिल, जो इसका सबसे बड़ा दुश्मन था, इसकी बहादुरी और शराफत की तारीफ करता था। ये रवैया दुश्मनी को भी इज्जत में बदल सकता है। 6ठा सबक यह है कि दुनियावी दौलत आर्जी है। सलाहुद्दीन ने 2 अजीम सल्तनतों पर हुकूमत की, लेकिन उसने कुछ नहीं जमा किया। उसकी वफात के वक्त उसके पास सिर्फ 47 दिनार थे। ये इस बात का सबूत है कि उसके लिए दौलत कभी मकसद नहीं थी। मकसद अपने अकीदे की सरबंदी थी, अपने लोगों की भलाई थी, तारीख में अच्छा नाम छोड़ना था। 7वां सबक यह है कि सब्र और हिकमत जल्दबाजी से बेहतर है। सलाहुद्दीन ने कभी भी जल्दबाजी नहीं की। जब वो मिस्र में वजीर आजम बना तो फौरी तौर पर तब्दीलियां नहीं की, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता अपनी बुनियाद मजबूत की। जब यरूशलेम का रास्ता खुला तो पहले छोटे शहर फतह किए, फिर बड़े शहर और आखिर में यरूशलेम। ये मंसूबा बंदी और सब्र ही उसकी कामयाबी की बुनियाद थी। 8वां और शायद सबसे गहरा सबक यह है कि इंसान की असल अजमत उसके अखलाक में है, न कि उसकी फतोहात में। सलाहुद्दीन ने बहुत सी जंगें जीती, बहुत से शहर फतह किए, लेकिन आज लोग इसे इसलिए याद नहीं करते। लोग इसे उसकी रहमदिली, इंसाफ, ईमानदारी और शराफत के लिए याद करते हैं। इसका नाम इसलिए जिंदा है कि वो महज एक फाती नहीं था, वो एक अजीम इंसान था। सलाहुद्दीन की कहानी सिर्फ एक मुस्लिम रहनुमा की कहानी नहीं है, ये इंसानी अजमत की कहानी है। यूरोपीय मोरिखिन ने भी, जो इसके दुश्मन थे, इसकी तारीफ की है। दांटे ने अपनी मशहूर किताब डिवाइन कॉमेडी में सलाहुद्दीन को उन अजीम हस्तियों में शामिल किया है जो अखलाक और शराफत के लिए मशहूर है। सर वाल्टर स्कॉट ने इस पर नावे लिखा, जिसमें इसकी बहादुरी और रहमदिली को खराजेत हसन पेश किया। आज जब हम सलाहुद्दीन की कब्र की तरफ देखते हैं तो वहां एक साधा सा मकबरा नजर आता है, लेकिन इस सादगी में एक अजीम पैगाम छुपा हुआ है। वो पैगाम यह है कि असल अजमत दौलत में नहीं, शोहरत में नहीं, महलात में नहीं, बल्कि इंसान के किरदार में है। सलाहुद्दीन ने कोई अजीम महल नहीं बनवाया, कोई शाही मकबरा नहीं तामीर कराया, लेकिन उसने लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाई, और वो जगह आज भी महफूज है। और शायद सबसे बड़ा सबक यह है कि तारीख उन लोगों को याद रखती है जो इंसानियत की खिदमत करते हैं, न कि उन लोगों को जो महज अपनी खिदमत करते हैं। सलाहुद्दीन ने अपनी जिंदगी अपने अकीदे, अपने लोगों और इंसानियत की खिदमत में गुजारी, और यही वजह है कि आज 800 साल बाद भी इसका नाम इज्जत से लिया जाता है। आज की दुनिया में भी सलाहुद्दीन की हिकमत इस्त्रातेजी, उसके उसूल और उसका किरदार एक मिसाल है। हमें जरूरत है ऐसे रहनुमाओं की जो ताकत के साथ साथ हिकमत रखते हों, जो फतह के साथ साथ रहम रखते हों, जो इक्तिदार के साथ साथ अदल रखते हों। सलाहुद्दीन अय्यूबी की दास्तान यहां खत्म होती है, लेकिन इसका पैगाम जारी है। वो पैगाम जो सदियों से इंसानों को रहनुमाई देता आया है और आगे भी देता रहेगा। ये थी कहानी एक ऐसे इंसान की जो तारीख में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से याद रहा। एक ऐसा इंसान जिसने साबित किया कि अजमत महज फतोहात में नहीं, बल्कि किरदार में है। एक ऐसा इंसान जिसने दिखाया कि हकीकी हिकमत इस्त्रातेजी वह है जो दिमाग, दिल और रूह तीनों को इस्तेमाल करे। और जब आज भी कोई शख्स बहादुरी, हिकमत और अखलाक का जिक्र करता है तो सलाहुद्दीन अय्यूबी का नाम जरूर आता है, क्योंकि वो महज एक तारीखी शख्सियत नहीं, वो एक मिसाल है, एक निशानी है इस बात की कि इंसान अगर चाहे तो क्या कुछ हासिल कर सकता है।